बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। आज नए साल का पहला दिन था, लेकिन अफगानिस्तान से पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरें नहीं आ सकती और ना ही 2025 में आई और अब ना ही 2026 का आगाज अच्छी खबरों से हुआ है। नाज़रीन, कुछ देर पहले हमने आपको बताया था कि बन्नू में बन्नू कंटोनमेंट को निशाना बनाने की कोशिश की गई। सीएमएच बन्नू के ऊपर एक रॉकेट अटैक किया गया, लेकिन खुले इलाके में गिरा जिससे नुकसान नहीं हुआ। लेकिन अब जो है वो नाज़रीन एक बड़ा हमला, ये ड्रोन अटैक जो है वो अफगानिस्तान से किया गया है, जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके में। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट, जबकि पंजगोर को एक बार फिर खून में नहला दिया गया है। खौफ व हरास फैलाने की कोशिश की गई है दहशतगर्दों की जानिब से। कुछ शहादतें हुई हैं इनकी इतला, जबकि दूसरी जानिब कोयटा के अंदर 2 धमाके हुए हैं। इनकी भी डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान जो है वो नए साल में दाखिल हो गया है, लेकिन आज का दिन भी अफगानिस्तान से पाकिस्तान के लिए कोई खैर की खबर नहीं है। अफगानिस्तान के स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों ने पहले तो बन्नू कंटोनमेंट को एक निशाना बनाने की कोशिश की, लेकिन फॉर्चुनेटली ये जो रॉकेट था ये खुला एरिया के अंदर गिरा, सिविलियन आबादी के करीब, लेकिन वहाँ पे कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ, ना कोई जख्मी हुआ है। लेकिन भारतीय मीडिया पे चीखो पुकार हम आपको बता चुके किस तरह से की जा रही है और AI जनरेटेड वीडियोस जो हैं उनको फैलाया जा रहा है। दूसरी जानिब नाज़रीन, अब एक और बड़ी कार्रवाई दहशतगर्दों की जानिब से जो जनूबी वज़ीरिस्तान की जो तहसील है सरवनकई जो है वहाँ पर की गई है और ये हमला नाज़रीन क्वाडकॉप्टर के जरिए बारूदी मवाद बांध के एक मकान के ऊपर गिराया गया। यानी कि जो सिविलियन आबादी है, पहले दहशतगर्दों की जानिब से कहा जाता था कि हमारी जो जंग है वो फोर्सेस के साथ है, तो अब जो है वो सॉफ्ट टारगेट्स को निशाना बनाना शुरू कर दिया गया। उसकी वजह क्या है कि क्योंकि मुकामी आबादियां जो हैं ये इन दहशतगर्दों के खिलाफ हो चुकी हैं। पहले इनके अंदर इनके सहूलतकार मौजूद थे। अब जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाकों के अंदर नाज़रीन आपको पता है कि इन्होंने दहशतगर्दों ने अभी जो अमन कमेटी के एक जो सरबराहान है उनमें से एक जो है उसके घर को जलाया, आग लगाई। उसके बाद फिर जो उनके सहूलतकार थे उनके घरों को सिविलियंस ने आग लगा दी और 5 से 6 घर जो है उनको मुकम्मल तौर पे जला के राख कर दिया गया और अब भी इसी तरह का रवैया जारी है। अब बताया जा रहा है कि जो हमला हुआ है इसमें मजमूई तौर पे जो मकान है वो तबाह हो गया है। एक उसका कमरा जो है मुकम्मल तौर पे मुनहदम हो गया है। ये अफगानिस्तान से किया जाने वाला जो अटैक है इसमें मुमकिन तौर पे किसी शख्सियत को टारगेट बनाया गया, लेकिन अभी तक किसी कैजुअलिटी की इतला वहां से नहीं आ रही। लेकिन ये डेफिनेटली टारगेटेड था, जो कि एक मकान के ऊपर खास जगह पे पहुंच के जो बारूदी मवाद वहां पे धमाका खेज मवाद को गिराया गया। तो अब दहशतगर्दों की जानिब से अफगानिस्तान से पाकिस्तान के सिविलियन इलाकों को, सिविलियन आबादियों को निशाना बनाना शुरू कर दिया गया है, जो कि बड़ी तशवीशनाक चीज़ है। जिस तरह से कंटोनमेंट के ऊपर अटैक हुआ उसमें भी सिविलियन आबादी को निशाना बनाना था और यहाँ पर भी इन्होंने सिविलियन आबादी को निशाना बनाया। और दूसरी जानिब नाज़रीन, पंजगोर के इलाके के अंदर जो फितनउल हिंदुस्तान है, ये BLA, उसने एक अपनी इंतहाई खून रेज और इंतहाई खूनखार किस्म की पॉलिसी लॉन्च की है, साथ दो या जान दो। यानी जो मुकामी आबादियां हैं उनमें खौफ फैलाने के लिए इन्होंने ये एक नया जो स्लोगन है ये मुतारफ करवाया है कि साथ दो या जान दो। तो ये नाज़रीन आज एक इंतहाई घिनौना कदम उठाते हुए पंजगोर के इलाके में 2 नौजवानों को शहीद कर दिया गया है। उन्हें शदीद किस्म की अजियत दी गई और फिर उन दोनों को शहीद किया गया। मुकामी आबादी के अंदर खौफ फैलाने के लिए ये दहशतगर्दों की जानिब से कार्रवाइयाँ इस वक्त अंजाम दी जा रही हैं और पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने वाज़ेह तौर पे जो BLA और BLF के दहशतगर्द कमांड है उसको सख्त तरीन मैसेज भी दिया और साथ ही साथ भारत के भी कान लाल किए। फील्ड मार्शल ने कहा कि जो अफगानिस्तान के जरिए भारत की खुफिया एजेंसी बलूचिस्तान के अंदर ये जो फितनउल हिंदुस्तान है उनको सपोर्ट करके पाकिस्तान में दहशत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, हम उन्हें इनके मजमूम मकासद में कामयाब नहीं होने देंगे और दुश्मन ये जान ले कि हम जो है वो पहले भी कुर्बानियां देते आए हैं, लेकिन अब जो है
ان کو مکمل طور پہ یہاں سے کک آؤٹ کریں گے، مکمل طور پہ ان کا صفایا کریں گے۔ آپریشن جاری ہے اور پاکستان کے جری جوان بڑی کاروائیاں انجام دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور خبریں جو ہیں وہ دو آ رہی ہیں۔ یہ خبریں ناظرین کوئٹہ کے حوالے سے، سبزل کالونی کا جو علاقہ ہے ناظرین، وہاں پہ ایک دھماکہ ہوا۔ بھارتی میڈیا پہ اس وقت پھر وہی پروپیگنڈا، پھر وہی بات کی جا رہی ہے کہ پاکستان کے کوئٹہ شہر کو لہو لہان کر دیا گیا اور وہاں پہ جو ہے وہ بہت بڑے دھماکے جو ہیں ہوئے ہیں اور حملے کر دیے گئے ہیں، میزائل چلا دیے گئے ہیں۔ انفیکٹ ناظرین وہاں پہ گیس لیکیج کے باعث جو ہے وہ دھماکہ ہوا ہے، جس میں 4 لوگ جو ہیں وہ جھلس گئے، جس میں ایک بچہ، ایک خاتون اور 2 مرد شامل ہیں۔ جبکہ دوسرا جو ہے یہ مسلم اتحاد کالونی جو ہے وہاں پہ دھماکہ ہوا اور یہ بھی گیس لیکیج کے باعث ہوا ہے، اور اس میں بھی 2 افراد کے جو ہے وہ جھلسنے کے اطلاعات مل رہی ہیں۔ تو ناظرین اس وقت دشمن پروپیگنڈا یہی کر رہا ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی جو کاروائی وہاں پہ ہوتی ہے یا کوئی بھی حادثہ ہوتا ہے تو اس کو دہشت گردی کے ساتھ جوڑ کے لوگوں کے اندر مایوسی اور ناامیدی پھیلانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ لیکن ناظرین دشمن اس وقت بری طرح سے بکھرایا ہوا ہے۔ اصل میں وہ اس طرح کی خبریں پھیلا کے پاکستان کو اس طرح سے ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان بڑا جو ہے وہ مطلب انسیف ہے۔ لیکن اس وقت پوری دنیا بڑے پیمانے پہ بلوچستان کے علاقوں کے اندر، خیبر پختونخوا کے علاقوں کے اندر سرمایہ کاری کر رہی ہے۔ اس میں جو ریئر ارتھ منرلز ہیں اس حوالے سے ہے، تیل کی تلاش کے حوالے سے ہے، اس کے علاوہ دیگر جو بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں اس میں پیسہ انویسٹ کرنے کے حوالے سے رجحان پایا جا رہا ہے۔ اب یہ دہشت گرد صرف مایوسی پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ وہ مقامی آبادی کو یا پھر انٹرنیشنل انویسٹرز ہیں انہیں بددل کر سکیں کہ پاکستان سیف نہیں ہے اور وہاں پہ کوئی بھی ان کو جو ہے وہ نشانہ بنا سکتا ہے۔ انفیکٹ ناظرین یہ بکھلائے ہوئے دہشت گرد سویلین آبادیوں کو اب نقصان اس لیے پہنچا رہے ہیں کیونکہ سویلینز جو ہے وہ ان کی گھنونی جو پلاننگ ہے اس کو جان چکے ہیں کہ یہ دشمن کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں۔ یہ کوئی بلوچستان کی آزادی یا کسی چیز کے حوالے سے جنگ نہیں لڑ رہے، بلکہ یہ دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں اور ان کے متعدد مرتبہ جو بیانات ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں۔ اب آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ جو کچھ اس وقت بلوچستان کے اندر ہو رہا ہے یا پھر انہی ایریاز کے اندر، خاص طور پہ یہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے انہی علاقوں کے اندر بڑی بڑی کاروائیاں یہ انجام دے رہے ہیں جہاں پر جو انٹرنیشنل کمپنیاں وہ انویسٹمنٹ کرنے کا اعلان کر چکے ہیں۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ پاکستان کی خوشحالی دشمن کو اس وقت جو ہے وہ بری طرح سے کھٹک رہی ہے۔ لیکن پاکستانی فوج کے سپہ سالار جنرل عاصم منیر جنہوں نے بڑے زبردست طریقے سے نہ صرف پاکستان کو انٹرنیشنل سطح پہ، خطے میں بڑا کلیدی کردار جو ہے وہ ادا کرنے کی ذمہ داری سونپ دی ہے۔ دنیا اس وقت پاکستان کی جانب دیکھ رہی ہے۔ اس وقت اس مسلم ورلڈ جو ہے اس کو یکجا کرنے میں آپ اندازہ لگائیں کہ سعودی عرب اور عرب امارات کے درمیان جو جنگ شروع ہوئی تھی جس میں سعودی عرب نے اسٹرائک کی تھی اور پاکستان نے فوری طور پہ سفارتی سطح پہ بات چیت کر کے تو یہ معاملات جو ہیں وہ ٹھنڈے کروا دیے صرف ایک دن کے اندر۔ اسے بہت بڑی جو ہے وہ آپ کہہ لیں پاکستان کی کامیابی اور دشمن کی ناکامی، جنہوں نے پلاننگ جو ہے بڑی لمبی چوڑی کر رکھی تھی، لیکن فوری طور پہ ڈی ایسکیلیٹ کیا گیا اور یہ بڑی غیر معمولی چیز تھی جو پاکستان نے کروائی ہے۔ اور اب آنے والے دنوں کے اندر بھی پاکستان کلیدی کردار ادا کرتا ہوا خطے میں نظر آ رہا ہے اور مشرق وسطیٰ کے اندر بھی، اور یہی چیز دشمن کو بالکل نہیں بھا رہی کہ وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ انویسٹمنٹ آئے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔